आखिरकार इमरान खान की सुनी गई है, अल्लाह अल हक है, कौम की दुआएं रंग ले आई हैं। तो अल्लाह की मदद से इस वक्त इमरान खान तारीखी ऐसा सियासतदान बन चुका है जो बिना किसी डील के, बिना किसी पेशकश के वो एक एक केस से अदालतों से सुरखरू होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यही चीज इस वक्त इस हुकूमत को जो है वो परेशान कर रही है, क्योंकि हुकूमत की ये सोच थी या इनकी ख्वाहिश थी कि हम इमरान खान को इतने केसेस में उलझा देंगे कि इमरान खान खुद ही बदजन होके या परेशान होके, खौफजदा होके हमारे साथ डील कर लेगा। मगर इनको नहीं मालूम था कि ये ना तो आसिफ रिज़ादारी है, ना ये नवाज शरीफ की तरह कोई सियासतदान है। इमरान खान ने ये पैगाम कई बार और कई महीने पहले दे दिया था कि आप मुझे आसिफ ज़रदारी और नवाज शरीफ की तरह फतह नहीं कर सकते हैं। और इमरान खान की इस डट जाने का सिला इमरान खान को मिल रहा है, क्योंकि अब ऐसा लग रहा है कि हुकूमत ने या ताकतवरों ने भी अब घुटने टेक दिए हैं, इन्होंने भी अब हार मान ली है। और अब साइफर केस के साथ साथ इद्दत का केस भी अब उड़ता हुआ साफ तौर पे दिखाई दे रहा है। आज के साइफर केस में और इद्दत केस में क्या कुछ हुआ और अडाला जेल के अंदर किस किस की अहम मुलाकातें हुई हैं, इस मुलाकातों में इमरान खान ने क्या पैगाम दिया और मौलाना फजल रहमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ इमरान खान के साथ क्या इत्तेहाद करके इस हुकूमत को घर भिजवाने के लिए, शहबाज शरीफ की छुट्टी करने के लिए कौन सा इकदाम उठाने वाले हैं, ये तमाम खबरें इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगा। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब और फेसबुक पेज को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। नाज़रीन, आगाज कर लेते हैं इद्दत केस के हवाले से। इद्दत में जो दौरान इद्दत निकाह केस है इमरान खान का, इसमें आज जो जज साहब हैं शाहरुख अर्जुमन, ये भी आज मानने पर मजबूर हो चुके थे जब इमरान खान के बुशा बीबी के वकील की जानब से दलाइल दिए गए कि ये केस जो है इमरान खान या बुशा बीबी के ऊपर सिर्फ सियासी बुनियादों के ऊपर डाला गया है। और जो प्रोसिक्यूटर थे, जब उन्होंने हकायक पेश करने की कोशिश की, जब हकायक वो दलाइल दे रहे थे, हकायक पेश कर रहे थे, तो चूंकि वो हकायक बिल्कुल दुरुस्त बयान कर रहे थे तो इसलिए उनको रातों रात उनका जो ट्रांसफर है वो कर दिया गया था। तो जिसके ऊपर फिर जो जज साहब हैं, जज शाहरुख अर्जुमन, वो इन्होंने फिर इमरान बुशा बीबी के वकील से मुकालमा किया कि आप फिर इससे और क्या तवक्को रख सकते हैं। मतलब जजेस को भी अंदाजा है कि इन केसेस में कुछ नहीं है, ये जानबूझ के केसेस को लटकाने के लिए किया गया। क्योंकि बुशरा बीबी के वकील ने कहा था कि ये जो केस डाला गया है ये निकाह फ्रॉड है या निकाह ठीक है, दुरुस्त है, तो ये क्रिमिनल कोर्ट इसका फैसला नहीं कर सकती, इसका फैसला जो है वो फैमिली कोर्ट कर सकती है। फिर वही इमरान खान की जो बहन है अलीमा खान, इन्होंने भी नाइकराम आज गुफ्तगू की मीडिया से। इन्होंने कहा कि इद्दत में निकाह केस का फैसला चूंकि महफूज हो चुका है और 29 मई को सुनाया जाएगा। इन्होंने कहा कि अगर आज फैसला अदालत सुना देती तो बुशरा बीबी आज ही जेल से रिहा हो जानी थी, क्योंकि यही लग रहा है कि ये केस जो है ये बुशरा बीबी के इमरान खान के हक में जाएगा। जजेस के जो रिमार्क्स हैं वो यही चीज जो वाजे कर रही है। अलीमा खान ने कहा कि बुशरा बीबी आज ही रिहा हो जाती अगर इस केस का फैसला आज ही सुना दिया जाता। और साइफर केस में डोनाल्डो को बुलाने की बात की जा रही है, वो आएंगे नहीं, ये महज एक ड्रामा बनाया जा रहा है। और साइफर में इमरान खान के वकील और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नईम हैदर पंजोता साहब लिखते हैं कि जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने एक सवाल किया प्रोसिक्यूशन से, जिसकी जानब से पूरे केस का जो ड्रॉप सीन है वो हो चुका था। इन्होंने कहा कि साइफर केस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से जज अबू अल हसनात की जानब से गैर मामूली जल्दी के पीछे मकसद क्या था, यह सवाल पूछा गया प्रोसिक्यूशन से। आपसे सवाल कर रहे हैं, आपकी जुबान पर एतबार हम करेंगे, क्या पहले कभी ऐसा ट्रायल हुआ, ऐसे केस चला इतनी जल्दबाजी में, इतनी तेजी में? जिसका जवाब प्रोसिक्यूटर के पास नहीं था। आप अंदाजा लगाएं कि इस तेजी से केसेस इमरान खान के ऊपर डाले गए, उनके ट्रायल इस तेजी से चलाए गए कि अब जजेस भी जो हैं वो हैरान हो गए। एफआईए प्रोसिक्यूटर ने जल्दबाजी में ट्रायल के दिफा में भारतीय सुप्रीम कोर्ट के फैसले का हवाला दिया कि जल्द अज जल्द इंसाफ ताखीर से इंसाफ करने से बेहतर है। इस वजह से जल्द जो है हमने इस केस के ट्रायल चलाए और फैसला दिया है। तो इसके ऊपर फिर नाइकराम जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने कहा कि मुझे समझ नहीं आ रही कि ट्रायल में इस कदर जल्दी क्या थी, सजाए मौत का केस था और 3 हफ्तों में मुकम्मल कर लिया गया। फिर जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं, इन्होंने कहा कि इमरान खान के खिलाफ बहुत से जो ट्रायल हैं वो चल रहे हैं, शिफ्ट 1, शिफ्ट 2 और शिफ्ट 3।
تو جس کے اوپر جیل میں کہکا لگا اور چیف جسٹس عامر فاروق صاحب جو ہیں یہ بھی ہنستے رہے اس بھونڈی دلیلوں کے اوپر جو پروسیکیوشن کی جانب سے دیے جا رہے تھے۔ تو آپ یہاں سے ناظرین کرام اندازہ لگائیں کہ یہ جو تمام کیسز تھے یہ اب ایک ایک کر کے ختم ہوتے جا رہے ہیں اور اس میں سے عمران خان جو ہیں یہ سرخرو ہو رہے ہیں۔ اب ذرا آگے بڑھتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں کہ اڈالہ جیل کے اندر جو ملاقاتیں ہوئی ہیں عمران خان کی عمر ایوب سے ملاقات ہوئی ہے اور عمر ایوب نے عمران خان سے ملاقات کرنے کے بعد میڈیا سے آ کے گفتگو کی ہے، جس میں عمر ایوب کا کہنا تھا کہ بانی پی ٹی اے سے ملاقات ہوئی ہے۔ عمران خان نے اس بات پر زور دیا کہ ملکی معیشت کی کشتی ڈوب رہی ہے، نجی شعبوں میں جو قرضے تھے وہ 86% کم ہو گئے، لیکن شرح سود کم نہیں ہو رہا، ہماری ایکسپورٹ پر فرق پڑا ہے۔ گندم کا بحران پیدا ہوا، گندم سکینڈل دیکھ لیں، کسانوں کی فصلیں تیار تھیں، ان سے گندم نہیں خریدی گئی اور باہر سے 450 ارب روپے کی گندم منگوائے گئے۔ عمر ایوب نے کہا کہ ہماری انٹیلیجنس ایجنسیوں کے سیاست میں ملوث ہونے کے بجائے اپنا پیشہ ورانہ کام کرنا چاہیے، کیونکہ اس سے نہ صرف یہ ادارے کمزور ہوں گے بلکہ پاکستان کو بھی نقصان ہوگا۔ تو اب پاکستان تحریک انصاف نے اکرام عمران خان نے یہ بھی پیغام دیا تھا کہ اس حکومت کو گھر بھجوانے کے لیے اس حکومت کے خلاف بھرپور طریقے کے ساتھ اسمبلی کے اندر اور سڑکوں پر پرامن طریقے کے ساتھ احتجاج کریں۔ اس حوالے سے تحریک انصاف نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقاتیں کی، میٹنگز کی، ان کو بھی اپنی احتجاجی تحریک میں شامل کرنے کے لیے۔ تو اب باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف نے مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات کرنے کے بعد اہم ترین پارٹی کا جو اجلاس ہے وہ طلب کیا۔ اس اجلاس میں جی او اے کے ساتھ مل کے تحریک چلانے کے حوالے سے فیصلہ کیا گیا ہے۔ ایکسپریس نیوز کے مطابق تحریک انصاف کے وفد کی مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ملاقات کے بعد اہم پیش رفت ہوئی ہے۔ مولانا سے ملاقات کے بعد تحریک انصاف کی سینئر قیادت کا اہم ترین مشاورتی اجلاس ہوا اور اس اجلاس میں مولانا فضل الرحمان نے مذاکرات کے لیے بانی چیئرمین کی جانب سے ایشورٹی کا مطالبہ کیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے ایک نئے پلیٹ فارم سے نئی تحریک چلانے کا بھی مطالبہ سامنے آیا اور اجلاس میں مولانا فضل الرحمان سے مذاکرات پر تحریک انصاف سے مشاورت پر اتفاق بھی کیا گیا۔ تحریک انصاف کے مطابق احتجاجی تحریک کے لیے مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے پی ٹی آئی بااختیار کمیٹی قائم کرنے کی بات کرے گی۔ بتایا گیا کہ مولانا نے مطالبہ کیا ہے کہ بانی تحریک انصاف سے مشاورت کر کے مکمل بااختیار کمیٹی کے نام دیے جائیں۔ مسربہ جے او اے سے آئندہ ہفتے پھر ملاقات کی جائے گی۔ احتجاجی تحریک کو نئے سرے سے بھی شروع کرنے پر گزشتہ رات اہم گفتگو ہوئی تھی۔ اب یہاں پہ عمران خان کو مولانا فضل الرحمان کی ضرورت ہے اور مولانا فضل الرحمان کو جو ہے وہ عمران خان کی ضرورت ہے، دونوں ہی اس وقت ایک دوسرے کی ضرورت ہیں، اس لیے یہ اتحاد جو ہے ممکن ہو سکتا ہے اور اب یہ احتجاج جو ہے اس حکومت کے خاتمے کا سبب بھی بنے گا۔ اس لیے اب جو شہباز شریف صاحب ہیں وہ اب گھر جاتے دکھائی دے رہے ہیں اور پاکستان تحریک انصاف کا مولانا فضل الرحمان کے ساتھ مل کے پہلا جو جلسہ ہے وہ اسلام آباد میں کیا جائے گا۔ اپنا بس خیال رکھیے، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔